क्या आपने कभी ये जुमला सुना है, शायद आपके नसीब में माँ बनना नहीं? अगर हाँ, तो आज की वीडियो सिर्फ इंफॉर्मेशनल नहीं, उम्मीद है, क्योंकि बार बार मिसकैरेज होना अल्लाह की नाराज़गी नहीं, अक्सर ये बॉडी के सिग्नल जो हम समझ नहीं पाते। आज हम बात करेंगे रिपीटेड मिसकैरेज क्यों होती है, कहाँ कमी रह जाती है और उम्मीद अभी जिंदा क्यों है। अस्सलामु अलैकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू विमेन वेलनेस बाय डॉक्टर हिरा। आज का हमारा टॉपिक बहुत इम्पोर्टेंट एंड इमोशनल होने वाला है। बहुत सी लेडीज रिलेट कर पाएंगी, सो वीडियो को एंड तक देखिएगा, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। तो आज का हमारा टॉपिक है रिपीटेड मिसकैरेज क्यों होती है। तो चलिए अब समझते हैं। रिपीटेड मिसकैरेज का मतलब है 2 या 3 दफ़ा लगातार प्रेगनेंसी लॉस, ज़्यादातर फर्स्ट ट्राइमेस्टर यानी कि तीसरे महीने के अंदर। इम्पोर्टेंट बात, आप अकेली नहीं हैं, दुनिया भर में बहुत सी वीमेन इस फेज से गुजरती हैं और सक्सेसफुल प्रेगनेंसी तक पहुंचती हैं। सबसे पहले हम समझते हैं रिपीटेड मिसकैरेज की कॉमन कॉजेज। सबसे पहले हार्मोनल इम्बैलेंस यानी कि प्रोजेस्टेरॉन का कम होना, थायराइड प्रॉब्लम या पीसीओएस। हार्मोन्स बेबी को होल्ड करते हैं, जब बैलेंस बिगड़ जाए प्रेगनेंसी वीक हो जाती है। इसके बाद वीक यूट्रस लाइनिंग का वीक होना, सर्विक्स अर्ली ओपन हो जाना। एग्जाम्पल, जैसे जमीन तैयार ना हो तो बीज टिक नहीं पाता। इसके अलावा ब्लड क्लॉटिंग इशू यानी कि ब्लड थिक हो जाना, बेबी तक प्रॉपर ऑक्सीजन नहीं पहुंच पाती। इसके अलावा विटामिन डेफिशिएंसी जैसे कि विटामिन डी, फॉलिक एसिड और आयरन। बहुत सी विमेन ये सोचकर इग्नोर करती हैं रिपोर्ट्स नॉर्मल हैं, लेकिन माइक्रो न्यूट्रिएंट रोल बहुत बड़ा होता है। इसके अलावा स्ट्रेस, ट्रॉमा एंड इमोशनल पेन। पहले मिसकैरेज का डर, हर प्रेगनेंसी में फियर, कॉन्टिन्यूस एंजाइटी। स्ट्रेस हार्मोन्स यूट्रस के ब्लड फ्लो को डिस्टर्ब कर देते हैं। तो लेडीज, अगर आप यहाँ तक वीडियो देख रही हैं और दिल थोड़ा बारीक हो गया है तो प्लीज एक सेकंड रुक कर ये बात सुन लें। रिपीटेड मिसकैरेज का मतलब ये नहीं कि आपकी बॉडी फेल हो चुकी है, बल्कि इसका मतलब ये है कि बॉडी हेल्प मांग रही है। जैसे जब फीवर होता है तो बॉडी सिग्नल देती है, वैसे ही मिसकैरेज एक सिग्नल होता है, पनिशमेंट नहीं। तो अब मैं इसके साथ आपको होम्योपैथिक मेडिसिन बताऊंगी, जिसको लेकर आप बगैर साइड इफेक्ट के इस फेज से गुजर सकती हैं। होम्योपैथिक मेडिसिन आपने सेल्फ मेडिकेशन नहीं लेनी, आपने मेडिसिन लेने से पहले किसी अपनी होम्योपैथिक डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करना है। सबसे पहले मैं अपनी मेडिसिन बता रही हूँ सिपिया। बार बार मिसकैरेज होना, हार्मोनल इम्बैलेंस, इमोशनल एग्जॉशन। इसके अलावा क्लिकेरिया कार्ब, वीक यूट्रस, ढक्कन होना, वेट गेन, कोल्ड सेंसिटिविटी हो। इसके अलावा पल्साटीना, हार्मोनल अप्स एंड डाउन्स, इमोशनल सॉफ्ट नेचर और इसके साथ इरेगुलर साइकिल हो तो बेस्ट होती है ये। इसके अलावा सबीना, प्रेगनेंसी लॉस विद पेन एंड ब्लीडिंग। रिपीटेड हिस्ट्री हो अगर तो ये काफ़ी इफेक्टिव होती है। तो आपने कोई भी मेडिसिन जो है वो खुद से यूज़ नहीं करनी। मेडिसिन जनरल गाइडेंस के लिए मैं बता रही हूँ, आपने अपनी होम्योपैथिक डॉक्टर से कंसल्ट करना है। हर मेडिसिन पर्सन स्पेसिफिक होती है, इसलिए प्रॉपर केस टेकिंग बहुत ज़रूरी है। तो लेडीज़, मदरहुड सिर्फ प्रेगनेंसी का नाम नहीं, ये हिम्मत, सब्र और यकीन का सफ़र है। अल्लाह ने अगर आपको बार बार गिराया है तो इसका मतलब ये नहीं कि मंजिल नहीं, बल्कि इसका मतलब है अल्लाह आपको तैयार कर रहा है। तो इसके लिए आपने सब्र और आपने अल्लाह पर यकीन रखना है। अपने इर्द गिर्द नेगेटिविटी को कैच ना करें, नेगेटिव बातें ना सुने। तो क्योंकि जब आप अपने इर्द गिर्द नेगेटिविटी के अंदर रहती हैं, नेगेटिव बातें सुनती हैं, तो आपके हार्मोन्स भी आपसे नाराज़ हो जाते हैं, जिसका नतीजा ये होता है कि आपका जो काम है, आपका जो होना है, प्रेगनेंसी होनी है या जो भी आपके हार्मोन्स हैं, आपकी हेल्थ है, वो भी काफ़ी मुश्किल हो जाता है। अब इसके साथ यहाँ पर मैं कुछ आपको लाइफस्टाइल टिप्स दे रही हूँ जो कि रिपीटेड मिसकैरेज के लिए है। नंबर 1, अपने आप को ब्लेम करना बंद करें। मिसकैरेज आपकी गलती नहीं होती, ये बॉडी की इम्बैलेंस होते हैं। रोज़ खुद से कहें, मेरी बॉडी हील हो रही है।
اس کے علاوہ سٹریس کم کریں، فیئر کو کنٹرول کریں، روز 10-15 منٹ ڈیپ بریتھنگ دیں، نیگیٹو پریگنینسی سٹوری سننا اوائڈ کریں، موبائل پہ لیٹ نائٹ اسکرولنگ کو کم کر دیں۔ سٹریس ہارمونز یوٹرس کے بلڈ فلو کو ڈسٹرب کر دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ لائٹ واک اینڈ جینٹل موومنٹ، روز 20 سے 30 منٹ ہلکی واک کریں، ہیوی ورک آؤٹ یا اوور ایکسرشن سے پرہیز کریں اور اس کے ساتھ سٹنگ لائف اسٹائل سے باہر نکلیں۔ اس کے علاوہ وائٹامن ڈی اینڈ سن لائٹ، صبح کی سن لائٹ 15 سے 20 منٹ بہت ضروری ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ بونس، ہارمونز اینڈ امیونٹی کے لیے بھی بہت ضروری ہوتی ہے۔ اس کے ساتھ بیلنسڈ اینڈ وارم ڈائٹ، گھر کا پکا کھانا کھائیں، گرین سبزیاں استعمال کریں، فروٹس، ڈیٹس اینڈ نٹس کا استعمال کریں، زیادہ ٹھنڈا بیکری جنک کم کر دیں۔ یوٹرس وارم اور نرشمنٹ چاہتا ہے۔ اس کے علاوہ پراپر سلیپ روٹین، اپنے کم سے کم بھی 7-8 گھنٹے کی نیند لینی ہے، لیٹ نائٹ جاگنے کو اوائڈ کرنا ہے، سلیپ ہارمونز کو بیلنس کرتی ہے۔ اس کے علاوہ ہائیڈریشن بہت ضروری ہے، روز آپ نے کم از کم 8 سے 10 گلاسز پانی لینا ہے کیونکہ ڈی ہائیڈریشن بلڈ تھک کر سکتی ہے۔ اس کے علاوہ ایموشنل ہیلنگ اینڈ سپورٹ، اپنی فیلنگس دبائیں نہیں، اپنے ہسبینڈ ٹرسٹڈ پرسن سے بات کریں، اکیلی رہ کر خاموشی مت چنیں۔ اس کے علاوہ سب سے امپورٹنٹ دعا، یقین اینڈ پازیٹیو انرجی، جس دن آپ خود پر یقین کرنا سیکھ جاتی ہیں اس دن باڈی بھی کوآپریٹ کرنا شروع کر دیتی ہے۔ دعا کریں، اللہ پر یقین رکھیں اور پازیٹیو سوچیں کیونکہ آپ کی باڈی بھی وہی سنتی ہے، وہی کرتی ہے جو آپ سوچتی ہیں، تو اس لیے پازیٹیو سوچا کریں۔ اس کے علاوہ ڈاکٹر فالو اپ اینڈ پیشنس، رپورٹس کو اگنور نہ کریں، ہیلنگ ٹائم کو رسپیکٹ کریں، ہر باڈی کا ریکوری ٹائم ڈیفرنٹ ہوتا ہے۔ مدرہڈ ایک ریس نہیں، یہ ایک سفر ہے اور سفر میں رکنا ہار نہیں ہوتا۔ تو لیڈیز، اگر آج آپ یہ ویڈیو دیکھ کر تھوڑی دیر کے لیے چپ ہو گئی ہیں، آنکھوں میں آنسو ہے یا دل میں سوال ہے کہ میرا کیا ہوگا، تو میری بات یاد رکھیں، اللہ ہر دل کی خاموشی سنتا ہے۔ ریپیٹڈ مسکیریج آپ کی زندگی کا سب سے مشکل امتحان ہو سکتا ہے، لیکن یہ آپ کی پہچان نہیں۔ آپ صرف وہ عورت نہیں ہیں جو بار بار اپنے بیبی کھو دیتی ہے، آپ وہ عورت ہیں جو بار بار گر کر بھی امید چھوڑنے سے انکار کرتی ہیں۔ آج سائنس بھی کہتی ہے کہ زیادہ تر ریپیٹڈ مسکیریج کیسز میں سکسیسفل پریگنینسی پاسبل ہوتی ہے، بس کنڈیشن یہ ہوتی ہے کہ ہم باڈی کے سگنل کو سمجھیں اور اپنے آپ کو وقت دیں۔ اگر آج پریگنینسی نہیں ٹھہری تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ کبھی نہیں ٹھہرے گی، اس کا مطلب صرف یہ ہے کہ باڈی ابھی ہیلنگ چاہتی ہے، اور ہیلنگ کمزوری نہیں ہوتی، یہ تیاری ہوتی ہے۔ میں چاہتی ہوں کہ آج اس ویڈیو کے بعد آپ اپنے آپ سے ایک وعدہ کریں، خود کو آپ بلیم نہیں کریں گی، ہر رپورٹ کو ڈر کے ساتھ نہیں دیکھیں گی، اپنی باڈی کو دشمن نہیں پارٹنر سمجھیں گی۔ یاد رکھیں، ماں بننے کا سفر صرف پریگنینسی ٹیسٹ سے سٹارٹ نہیں ہوتا، یہ سفر سٹارٹ ہوتا ہے خود پر یقین سے، اور جس دن یقین اسٹرانگ ہو جاتا ہے اکثر اسی دن باڈی بھی ساتھ دینا شروع کر دیتی ہے۔ ریپیٹڈ مسکیریج آپ کا اینڈ نہیں، یہ آپ کی کہانی کا وہ حصہ ہے جہاں سے اللہ نیا چیپٹر لکھنے والا ہے۔ اگر آپ اس فیز سے گزر رہی ہیں تو کامنٹ میں صرف ایک لفظ لکھیں، امید، اور اس ویڈیو کو اس عورت تک پہنچائیں جو خود کو اکیلا سمجھ رہی ہے۔ ویڈیو کو شیئر کیجیے گا، اور اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا، کامنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔